आज शाहिद बंगश पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट के पीके चेयरमैन आपको कोहाड़ के बनिस्बत से, क्योंकि मैं रहता कोहाड़ में हूँ, कोहाड़ के निस्बत से आपको एक नया करप्शन का इंकशाफ करने जा रहा हूँ। नया करप्शन भी, हमारे अवाम की तकलीफ़ात भी। सबसे पहले मैं आपको जो कि हमारी सब्ज़ी मंडी है, जिसकी वजह से हमारे बहुत सारे तकलीफ़ात बने हुए हैं, ये एक मंडी है, सरकारी मंडी, उसका ये मेन एंट्रेंस है। आप इसका मेन एंट्रेंस प्लीज़ ज़रा चेक कीजिए। ये इसका मेन एंट्रेंस है, इसके अलावा इसका कहीं पर भी एंट्रेंस नहीं है। ये सरकारी मंडी का, सब्ज़ी मंडी का, फ्रूट मंडी का एंट्रेंस है। लिहाजा मैं आपको आगे ले जाके मज़ीद भी कुछ दास्तान, मज़ीद भी कुछ इसके वाक़यात बताता चलूँगा, लेकिन सबसे पहले आप इसकी वीडियो कीजिए। इसके अलावा मेरे भाई ये इसका था मेन एंट्रेंस। मेन एंट्रेंस के बाद जब इसके अंदर गाड़ी आएगी या मतलब कोई भी कंटेनर आएगा तो उसके लिए जो तकलीफ होगी, जो तकलीफात होंगे, सबसे पहले ये जो भी मेन एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस में जितना भी इसका रोड है, रोड का कोई हाल नहीं है, उस पर एक रिक्शा भी नहीं जा सकता। दूसरी बात यह है कि वो खुद भी तंग है। तकरीबन ये आज से 35 साल पहले से अच्छा जी, एंट्रेंस के बाद अभी हम ये मेन पॉइंट पर आ गए जहाँ पर सब्जी मंडी है। तो इसके बारे में मैं आपको चंद ये जी सब्जी मंडी है, यहाँ पर जो 2008 में इस मंडी के लिए जो BOT किया गया था, जिसमें ठेकेदार की जिम्मेदारी थी कि इसमें 108 दुकानें बनाएंगे, स्ट्रीट लाइट लगाएंगे, इसमें सड़कें लगाएंगे, इसमें सीवरेज का निज़ाम लगाएंगे वगैरह वगैरह। जबकि उसने कोई भी सहूलत नहीं बनाया, इसमें कोई भी सहूलत नहीं, ना इसमें कोई स्ट्रीट लाइट है, ना इसमें कोई सड़कों का निज़ाम बनाया है, ना इसमें कोई मतलब है कि सहूलियात, ना उसने कोई सहूलियात बनाया, ना उसने कोई फैसिलिटीज़ दी। उसके बाद वो दुकानों के पैसे लेकर भाग गया। ठीक है, भाग जाने के बाद उसी ठेकेदार को अभी फिर लाया गया, उसी ठेकेदार को अभी फिर ठेका दिया गया। ठीक है, अभी उस ठेकेदार को चाहिए था कि वो पहले यहाँ आता, स्ट्रीट लाइट लगाता, सीवरेज का निज़ाम सही करता, कोल्ड स्टोरेज बनाता, उसको सहूलतें देता, क्योंकि उसी वजह से वो भाग चुका था। अभी वो दोबारा आया, दोबारा उसने सिर्फ दुकानें शुरू की। दुकानें किस लिए शुरू की? दुकानों में इसका अपना एक मज़ा है। दुकानों में मज़ा क्या है? दुकानों में मज़ा ये है कि ये 2.5 लाख रुपए, 3 लाख रुपए की दुकान है और 50 लाख रुपए की बिकती है। अगर ये 50 लाख रुपए की ये ठेकेदार इसको बेचता है तो क्यों ना हम पाकिस्तान को इसका फायदा पहुंचे। ये TMO खुद क्यों नहीं करता? TMO खुद इसको 50 लाख रुपए का क्यों नहीं बेचता? ठेकेदार को देता है 2.5 लाख रुपए का, ठेकेदार आके देता है 50 लाख रुपए का। ना इसने कोई सहूलत बनाई है, ना इसमें कोई कोल्ड स्टोर है, ना इसमें स्ट्रीट लाइट है। इसका एंट्रेंस आपने देखा, उसका रोड की हालत आपने देखी, इसका सीवरेज निज़ाम में आपको मज़ीद की बात मैं आपको बताऊं। मज़े की बात इसमें यह है कि ये पूरा की पूरी कार्रवाई ये लॉकडाउन के दौरान किया गया। जब सब कुछ दफ्तरें बंद थी, जब पूरे ऑफिस बंद थे, उस दौरान में ये पूरी की पूरी कार्रवाई की गई है। तो इसमें जाहिर बात है कि इसमें दो नंबरी है, दोगली पॉलिसी है। क्योंकि ये लॉकडाउन के दौरान में। अच्छा, TOR का ये एक मेरे पास एक लेटर है। जब TOR से इन्होंने मतलब मांगा, इजाज़तनामा मांगा, तो उन्होंने इसके इजाज़त में कहा है कि BOT के तहत ये है कि अगर कोई वायलेशन हो तो उसका फैसला सेक्रेटरी करेगा। तो इस मामले को वायलेशन के बावजूद सेक्रेटरी ने नहीं उठाया। TOR ने इनको कहा कि अगर इसमें कोई वायलेशन हुई हो तो इसका फैसला सेक्रेटरी करेगा, लेकिन अभी तक सेक्रेटरी ने कोई फैसला नहीं किया। और वायलेशन तो ऑलरेडी हो चुकी है। वायलेशन में ये ठेकेदार एक दफ़ा भाग चुका है, इसने कोई सहूलियत नहीं दी है। TOR कह रहा है कि BOT को पूरा ना करने पर NAB को भी मतलब है कि इसका जो एग्रीमेंट है वो कैंसिल करने की तजवीज़ दी, और ठेकेदार को सूबाई हुकूमत ने ब्लैक लिस्ट भी किया। तो फिर उसी ठेकेदार को लाया गया, फिर उसी ठेकेदार को मतलब है कि दोबारा उसको ठेका दिया गया है। तो इस ठेकेदार को मेरे TOR के मुताबिक TMA कोहाड़ ने इसी ठेकेदार के खिलाफ नुकसान भरने का केस भी जीता है। अब उसी केस का क्या बनेगा? ये नुकसान कौन भरेगा? मतलब यही ठेकेदार जिसके लिए TMA कोहाड़ ने केस किया था, इस पर कि इसने नुकसान किया हमारा, वो ठेकेदार वो केस TMA जीता भी, और आज TMA ने उसी ठेकेदार को लाके दोबारा लगा दिया। यानी या तो वो
غلط ہے یا کون اس میں کون. تو اس سے پہلے تو میں آپ کو ٹی او آر کے جتنے بھی مطلب ہے کہ الزامات تھے یا جتنے بھی اس کے وہ تھے خدشات تھے وہ بیان کر رہا تھا. اب یہ دیکھیں جی یہ منڈی ہے. اس میں آپ دیکھیں کوئی سہولت آپ کو نظر آ رہی ہے, کوئی اس میں سویریج کا نظام آپ کو نظر آ رہا ہے, اس میں کوئی آپ کو اسٹریٹ لائٹ نظر آ رہی ہے, اس میں آپ کو کوئی کولڈ سٹور نظر آ رہا ہے. اس میں اس سائڈ پر کولڈ سٹور ہونا چاہیے تھا, اور یہ جو درمیان میں جدھر سے ہم ابھی گھسے ہیں یہاں پر اس طرح کا ایک شیڈ ہونا چاہیے تھا, تاکہ یہ چھپنس نہیں صحیح, اس کے آنے جانے کا راستہ نہیں صحیح. اس کا مین پوائنٹ یہ ہے کہ اس میں کوئی بھی کام نہیں کیا گیا ہے. پچھلی بی او ٹی کے تحت ٹھیکیدار نے غلط دکانوں کی الاٹمنٹ کی تھی, جس کی یہ جی نکاس کا نظام ہے, گندگی کا نظام ہے, یہ ابھی تک اس طرح کا پڑا ہوا ہے. ابھی مزید دکانیں یہ یہاں پر بنا رہے ہیں, یہ ادھر یہ مزید دکانیں بنا رہے ہیں. بجائے اس کے کہ اس منڈی کو سہولیات دیتے, بجائے اس کے کہ اس منڈی کو یہ مطلب فیسیلیٹیز دیتے, لوگوں کو سہولیات فراہم کر دے, یہ صرف دکانیں بنا رہا ہے. تاکہ پچھلی دفعہ جس طرح کہ پچھلی دفعہ اس نے دکانیں بنائی, اپنے پیسے اٹھائے اور بھاگ گیا, تو اسی طرح اس دفعہ بھی ان کا کچھ ارادے بنے ہوئے ہیں تاکہ یہ دکانیں بنائیں اور پیسے اٹھائیں اور بھاگ جائیں. جب اس ٹھیکیدار کے بارے میں ہم کوئی بات کرتے ہیں تو یہ لوگ اکثر ہمیں کہتے ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے وہ لوگ ہیں, کہ یہ سپریم کورٹ کا, ہائی کورٹ کا آرڈر ہے, یعنی آرڈر فیصلہ اس کے حق میں آیا ہے. نہیں بھائی ایسا نہیں ہے. آپ فیصلے کو ذرا غور سے سنیے, آپ فیصلے کو ذرا غور سے دیکھیے. یہ سپریم کورٹ کا, ہائی کورٹ کا فیصلہ یہ ہے کہ یہ میرا نہیں, یہ سیکرٹری کا کام ہے, اور سیکرٹری اس پر ایکشن لے نہیں رہا ہے پچھلے 10 سال سے. ہمیں نہیں پتا کیوں نہیں لے رہا ہے, کیوں, وجہ کیا ہے, کس چیز کی وجہ سے نہیں لے رہا ہے. لیکن میرے بھائی یہ دیکھو, یہ دکانیں بن رہی ہے, اس کے پیچھے بیک سائڈ پر دکانیں بن رہی ہے, اس میں کوئی کسی قسم کا سہولات نہیں ہے, اور سیکرٹری اس پر کسی بھی قسم کا ایکشن نہیں لے رہا ہے. اب سب لوگوں سے میرے درخواست ہے کہ یہ ٹی او آر کے جو کچھ بھی اس نے لکھا ہوا ہے, ٹی او آر نے جو پوائنٹس میں اجاگر کیے ہیں وہ میں نے اب سب لوگوں کے سامنے رکھے ہیں. ٹی او آر بھی ان کے ساتھ ماننے کو تیار نہیں ہے. ٹی او آر نے بھی اس کو کہا ہے کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا, یہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں ناجائز کر رہے ہیں. ابھی ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ ہم عوام کو اس اور یہ بھی پتہ بتاتا چلوں آپ کو کہ اس پر ٹی او آر نے یہ سسٹم سارا اس کے ساتھ نہیں مانا, اس کو چینج کیا گیا, اس کو یہاں سے ٹرانسفر کیا گیا. بس صرف بدبختی ہماری ہے, ہمارے عوام کی ہے, کوہاڑ کی عوام کی ہے کہ ہمیں سہولیات نہیں دی جا رہی ہے. ہمارے ساتھ ایک بدماشی کی جا رہی ہے, ہمارے ساتھ ایک ہونڈا گردی کی جا رہی ہے, ہمارے ساتھ ایک ڈنڈے کا زور چلایا جا رہا ہے, ہمارے ساتھ مطلب ایک وڈیرانہ پن, ایک چودراہٹ سسٹم. کوئی حکومت کچھ بھی اس طرح کچھ بھی نہیں ہے. ہمارا اس طریقے انصاف کی حکومت سے ہاتھ باندھ کر التجا ہے کہ خدارا آئیے اور حقیقت دیکھیے کہ حقیقت کیا ہے. یہ ایجنسیاں کہاں چلی گئی؟ ہماری وہ ایجنسیوں کو چاہیے کہ وہ آ کر حقیقت دیکھیں, ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو چاہیے کہ وہ آ کر حقیقت دیکھیں, اس ٹی ایم او کا بھی دیکھیں, ٹی او آر کا بھی دیکھیں, ہمارا بھی دیکھیں. ہمارا موقف صرف اور صرف عوام کو سہولیات دینا ہے. ہماری جدوجہد صرف اور صرف خدمت خلق کرنا ہے اور عوام کو سہولیات. ابھی آخر میں سب سے بڑی مطلب ہے کہ بڑے عاجزانہ طور پر یہ ایک التجا کرنا چاہوں گا کہ یہ 7 لاکھ کی دکان یہاں پر 50 لاکھ روپے کی بکتی ہے. یعنی 7 لاکھ پچھلے بی او ٹی میں یہ 7 لاکھ کی بکی تھی, تب بھی مسئلے مسائل بنے تھے. یہ 2-2.5 لاکھ کی دکان آج کل یہ 50 لاکھ روپے کی یہاں بک رہی ہے. ایک آڑتی یہاں آ کر ایک افغان مہاجر آڑتی ہوگا, وہ یہاں آ کر 50 لاکھ روپے کی دکان لے گا, تو وہ تو اپنی منمانی کرے گا, آگے اپنی منمانی سے اپنے سودے بیچے گا, اپنی منمانی سے, کیونکہ اس نے پیسے کور کرنے ہیں, اس نے اپنا سسٹم کور کرنا ہے نا. 50 لاکھ روپے کی اس نے دکان لی ہے, اس نے کچھ کمائی بھی کرنی ہے, 50 لاکھ روپے بھی ریکور کرنے ہیں. تو اس کا سارا دار و مدار اور اس کا سارا بوجھ کس پر پڑے گا؟ اس کا سارا بوجھ کوہاڑ کے عوام پر پڑے گا. اس کا سارا بوجھ کوہاڑ کے عوام ہی برداشت کرے گا, کیونکہ وہ مہنگا بیچے گا سودا. تو خدا کے لیے اس پوائنٹ پر ذرا غور کریں. سیکرٹری سے ہمارا درخواست ہے کہ اس پوائنٹ پر غور کریں اور اس کا بنیادی حل نکالیں اور اس کا مستقل حل نکالیں. خدا کے لیے تو میرے پاس سبزی منڈی کے بارے میں چند معلومات تھی, میرے اپنے ذرائع سے معلوم شدہ معلومات تھی ہمارے پاس کہ یہاں پر کرپشن ہو رہی ہے اور کرپشن میں رگڑا جا رہا ہے پاکستانی عوام کو, کوہاٹی عوام کو. میں ان سے ہاتھ باندھ کر التجا کرنا چاہوں گا کہ یہ کرپشن کے بازار کو بند کیا جائے اور اچھی طریقے سے ان مسئلوں کو حل کیا جائے. اگر ایسا نہ ہوا تو انشاءاللہ العزیز کہ ہمارے پاس اور بھی انہی لوگوں کے, انہی افیسروں کے کرپشن کے بہت سارے مطلب ہے کہ اپنے سورسز سے جو کہ رپورٹس ہیں
वो मौजूद हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आप लोगों को वो भी वाज़ेह करता चलेंगे, जैसा कि हमारे कोतल प्लाजा में क्या हो रहा है, जैसा कि हमारी मुर्ग मंडी में क्या हो रहा है, जैसा कि हमारे किंगेट प्लाजा में क्या हो रहा है। ये सब हमारे पास है, लेकिन हमने आंखें बंद की हुई है। सिर्फ इस वजह से आंखें बंद की हुई है कि अल्लाह करे कि इनको अल्लाह ताला हिदायत दे और हमारे लाइन पर आ जाए और हमें सहूलियात देना शुरू कर दें। और अगर ऐसा ना हुआ और हमें सहूलियात नहीं मिली और कोहाड़ के अवाम को जलील करते गए, तो इंशाल्लाह कि हम अगली वीडियो में मजीद इनके शफात भी करेंगे और मजीद करप्शन भी उजागर करेंगे, जैसा कि इनका किया कि भागे हुए ठेकेदार को फिर लाया गया, ना सहूलियात देने वाले ठेकेदार को फिर लाया गया। एक ठेकेदार के साथ एक टीएमओ मतलब केस डालता है, केस जीतता भी है और उसके बावजूद उसको लाया जाता है। यानी ये 1000 किस्म के इशारतन थे हमारे पास। बाकी मैं तफसील के साथ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में भी आऊंगा और फिर जाकर अपने ये जो हमारे इदारे हैं उनके गिरबान पकड़कर झंझोड़ेंगे भी इंशाल्लाह। एंड पे पाकिस्तान मैं अपने तारुफ भी करता चलूंगा। मैं पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट केपी के चेयरमैन शाहिद जमान बंगश, रिटायर्ड एसएसजी सोल्जर भी हूँ। तो इसके अलावा जो भी मैंने अभी बात की है इस पर बगौर गौर किया जाए। टीएमओ से भी दरखास्त है, हमारे आला अफसरान से भी दरखास्त है, हमारे सेक्रेटरी से भी दरखास्त है और हमारे इंटेलिजेंस इदारों से भी दरखास्त है कि इनकी अपनी मतलब है कि अपने तहत अपने थ्रू पे इनकी इंक्वायरी की जाए और इनकी असल वजहात तक पहुंचकर हमारे लिए कुछ ना कुछ फायदेमंद सोचें। वस्सलाम। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद।